बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि हज़रत याहया अलैहिस्सलाम कौन थे और आपके वालिदैन कौन थे, और आप अलैहिस्सलाम को किसने और कैसे शहीद किया? इसी तरह की मालूमाती वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक फौरी पहुंच सके। दुनिया में यहूदियों से ज़्यादा बदबख्त और सरकश कौम नहीं उतरी। ये कौम अल्लाह के नबियों का ना हक कत्ल करते, हालांकि ये पैगम्बर इकराम ना तो किसी को सताते ना ही किसी के मालो दौलत पर हाथ डालते, बल्कि बगैर किसी उजरत के लोगों को राह हक की तरफ बुलाते, अल्लाह का पैगाम उन तक पहुँचाते। लिहाजा हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने एक दफ़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत के दिन सबसे बड़े और सबसे सख्त अज़ाब का मुस्तहिक़ कौन होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जो अल्लाह के किसी नबी को या किसी ऐसे शख्स को शहीद करे जो भलाई का हुक्म देता हो और बुराई से रोकता हो। एक रवायत के मुताबिक यहूदियों ने एक दिन में 45 नबियों और 170 सालेहीन को शहीद कर दिया था जो इन्हें राह हक की तरफ बुलाते थे। लिहाजा ये कौम ता क़यामत के लिए लानती करार पाई, बरोज़े क़यामत भी लानती ही होगी। आज हम अपनी इस वीडियो में इन्हीं मज़लूम अंबिया कराम में से एक बरगज़ीदा बंदे हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की शहादत के वाक़े को जानेंगे। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद थे। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पैगम्बर थे और औलाद ना होने की वजह से हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम और आपकी अहलिया बहुत गमज़दा रहते। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को अक्सर ये ख़याल आता कि मेरी भी कोई औलाद होती जो मेरे मरने के बाद बनी इसराइल की हिदायत और इस्लाह के सिलसिले को आगे बढ़ा सकती। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे एक बेटे से नवाज दे तो मेरे बाद भी बनी इसराइल में दीन हक की तबलीग का काम जारी और सारी रहेगा। लिहाजा आपने अल्लाह के दरबार में बहुत ही इल्तिजाएं और दुआएं की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद जैसी नेमत से नवाजने का फ़ैसला किया। अल्लाह तबारक व तआला ने एक फ़रिश्ते के ज़रिए हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को ये खुशखबरी दी कि हम तुम्हें एक बेटे से नवाजेंगे जिसका नाम याहया होगा। ये वो वाहिद नाम था जिस नाम का कोई भी पैदा नहीं हुआ। अल्लाह के नज़दीक ये नाम बहुत ही मकबूल था। वो इस कौम की ख़राब हालत को दुरुस्त करेगा। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की वालिदा ईशा और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा हना आपस में सगी बहनें थीं। यूँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याहया अलैहिस्सलाम आपस में खालाजाद भाई थे। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम बचपन ही से नबूवत के मकाम पर फायज हो गए थे। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को ज़िंदा करने वाले जलीलुल कदर नबी थे। उसी ज़माने में अल्लाह ने अपने पैगम्बर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी माबूस फरमाया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम उन पर ईमान ले आए। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 6 माह बड़े थे। आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत की तस्दीक और तायीद करने वाले सबसे पहले शख्स थे। रवायतों के मुताबिक हज़रत याहया अलैहिस्सलाम कसरत से गिरिया जारी किया करते थे, यहाँ तक कि आंसू की वजह से आपके रुखसारों पर निशान पड़ गए। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम नहायत ही हलीम, रकीकुल कल्ब, पाकबाज, आबिद, मुत्तकी, कनात शुआर और शर्म व हया के बेकर और इंतहाई सादा ज़िंदगी बसर करने वाले पैगम्बर थे। आप अलैहिस्सलाम ज़रूरत होने पर खाते और लिबास भी उतना ही ज़ेबतन करते जिससे सदर पोशी हो सके। आप अलैहिस्सलाम को जंगलों और बेबानों से मोहब्बत थी। ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा वहीं पर गुजारा। जंगल में आप दरख्त के पत्ते और शहद को बतौर ग़िज़ा इस्तेमाल फरमाते। प्यास को नहरी पानी से बुझा लेते। ना कोई घर था ना ही कोई ज़मीन और जायदाद। जहाँ रात होती वहीं पर अपना बसेरा कर लेते। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اولاد آدم میں سے کوئی ایسا نہیں جس سے گناہ سرزد نہ ہوا ہو سوائے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے۔ اللہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو 5 باتوں کا حکم دیا کہ ان 5 باتوں پہ آپ خود بھی عمل کرو اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کرنے کا حکم دو۔ لہٰذا حکم الہی کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے انہوں نے بنی اسرائیل کو بیت المقدس میں جمع کیا اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 5 باتوں کا حکم دیا ہے۔ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، نہ ہی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو۔ میں تمہیں نماز کا حکم دیتا ہوں جو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرو۔ میں تمہیں روزے رکھنے کا حکم دیتا ہوں، بے شک روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ معتبر اور پسندیدہ ہے۔ میں تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیتا ہوں اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی وفات کے متعلق مورخین نے مختلف واقعات تحریر کیے ہیں، تاہم مفسرین کی کثرت نے جس واقعے کو بیان کیا ہے وہ لوقا کی انجیل سمیت بہت سی کتابوں میں درج ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہودا کا بادشاہ ہیرود تھا۔ وہ ایک عیاش شخص تھا جس کی وجہ سے پورے ملک اور پورے بنی اسرائیل میں فسق و فجور پھیل رہا تھا۔ اس نے اپنے حقیقی بھائی فلپ کی بیوی ہیروڈیاس کو بغیر نکاح کے اپنے گھر پر رکھا ہوا تھا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام چونکہ نبی تھے اور دعوت حق کا کام سر انجام دیتے تھے، لہٰذا انہوں نے بادشاہ کی اس فحش حرکت پر ان کے خلاف آواز بلند کی، جس کے نتیجے میں انہیں گرفتار کر کے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ بادشاہ نے یحییٰ علیہ السلام کو قید تو کر لیا، مگر وہ ان سے ڈرتا بھی تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آپ علیہ السلام اللہ کے سچے نبی اور نیک انسان ہیں، نیز آپ بنی اسرائیل میں بہت مقبول تھے اور آپ کی بہت عزت و احترام کی جاتی تھی۔ لیکن بادشاہ کے ساتھ ساتھ ہیروڈیاس حضرت یحییٰ کو اپنے اور اپنی جیسی دوسری بدکار عورتوں کے لیے بہت ہی بڑا خطرہ سمجھتی تھی، لہٰذا وہ آپ کی جان کی دشمن ہو گئی۔ اسی دوران بادشاہ کی سالگرہ کے موقع پر محل میں رقص و موسیقی کی محفل جمی، جس میں ہیروڈیاس کی جوان اور خوبصورت بیٹی نے سحر امیز رقص دکھا کر بادشاہ کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ بادشاہ نے خوش ہو کر اس سے کہا، کیا مانگتی ہو؟ بیٹی نے اپنی ماں سے مشورہ کیا، وہ تو پہلے سے ہی اس موقع کی تلاش میں تھی، لہٰذا اس نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بادشاہ سے یحییٰ کا سر مانگ لو۔ بیٹی نے بادشاہ کے سامنے جھک کر درخواست کی، اے بادشاہ سلامت، مجھے یحییٰ کا سر تھال میں سجا کر عنایت کیجیے۔ بادشاہ یہ سن کر حیران و پریشان ہو گیا، مگر اپنی محبوبہ کی بیٹی کی خواہش بھلا کیسے رد کر سکتا تھا، لہٰذا اس نے سپاہیوں کو قید خانے بھیجا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر کاٹ کر آپ علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ آپ علیہ السلام کے سر مبارک کو سجا کر اس رقاصہ کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ روایتوں کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت پر آسمان سے خون کی بارش ہوئی اور سورج کا رنگ بھی سرخ ہو گیا۔ جب آپ علیہ السلام کے کٹے ہوئے سر سے خون نیچے زمین پر گرا تو زمین پر خون جوش مارنے لگا۔ لوگوں نے اس خون کو بہت صاف کیا، بہت دبا، مگر وہ خون اسی طرح جوش مارتا رہا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اس سخت عذاب کا فیصلہ کر لیا۔ اس وقت روم کا سیزر البارس تھا، وہ ہیرود سے ناراض ہو گیا۔ اس نے اپنے بھتیجے اینٹیپا کو اس کی سلطنت پر حملے کے لیے بھیجا۔ وہ ایک خونخوار فوج لے کر یہودیہ پر حملہ آور ہوا۔ بادشاہ کے لشکر نے قسم کھائی کہ جب تک حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون جوش مارتا رہے گا، ہم یہودیوں کو قتل کرتے رہیں گے۔ روایتوں میں ہے کہ ہزاروں یہودیوں کا قتل عام کیا گیا۔ اینٹیپا نے ہیرود کو شکست دے دی۔ اس نے ہیرود کو اور ہیروڈیاس کو زنجیر پہنا کر سرعام روم لے جانے کا فیصلہ کیا۔ جب زنجیروں اور ہتھکڑیوں میں جکڑے دونوں شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو ان کے ستائے ہوئے لوگ ان پر پتھر مار رہے تھے۔ پھر شہنشاہ روم نے انہیں صحرا میں پھینکوا دیا، جہاں بھوک اور پیاس سے دونوں مر گئے۔ انجیل میں ان رومی افواج کو خدا کا لشکر قرار دیا گیا، کیونکہ اللہ کا یہ قانون ہے کہ وہ سرکش قوم پر دوسری سخت قوم کو مسلط کر دیتا ہے۔
जो उन पर कहर बनकर टूट पड़ती है और इस कौम को तबाह व बर्बाद कर देती है। मौरखीन ने लिखा है कि उमवी खलीफा जब दमिश्क में मस्जिद तामीर करवा रहे थे तो इस दौरान वहाँ एक गार दरियाफ्त हुआ। इत्तला मिलने पर खलीफा खुद गार में दाखिल हुए तो देखा एक संदूक में एक इंसानी सर रखा हुआ है। इस संदूक पर लिखा था ये यहया इब्ने ज़करिया का सर मुबारक है। उनका सर और बाल अपनी असली हालत ही में थे। ऐसा मालूम होता था जैसे अभी उनको शहीद किया गया है। अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।